बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम रियासन पिताफ़ी है। मैं आपका उर्दू का उस्ताद हूँ। आज हमने सबक पढ़ना है नज़रिया पाकिस्तान। इसके मुसन्निफ़ हैं डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ान। पिछले सबक में हमने पहले मुसन्निफ़ के बारे में पढ़ा था और उसके साथ ही पेज नंबर 22 की रीडिंग भी की थी। आज हम पेज नंबर 23 की रीडिंग भी करेंगे। इसके मुश्किल अल्फाज के मानी भी मैं आपको साथ साथ बताता जाऊँगा और साथ ही अहम MCQs की निशानदेही भी होगी। मुझे उम्मीद है आप तवज्जो से इस लेक्चर को देखेंगे और किताब से मुसलसल टच रहेंगे, मुसलसल देखते रहेंगे और जो अल्फाज मानी आपको लिखवाए जाएंगे उनको साथ साथ लिखते आएंगे। पेज नंबर 23, पहली लाइन, 1885 में हिंदू ने कांग्रेस की बुनियाद डाली। अंडरलाइन करेंगे, अहम MCQs है। 1885 कांग्रेस की बुनियाद, और ज़ाहिर ये किया कि मुल्क की तमाम कौमों को उनके हुकूक दिलवाएंगे, लेकिन बाद में पता चला कि वो सिर्फ़ अपने हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं, तहफ़्फ़ुज़, हिफाजत, बचाव। उन्होंने मुसलमानों को उनके कारोबार से महरूम करने की कोशिश की। महरूम करना, अलग करना, अलहदा करना, और वो सरकारी मुलाजमतों पर भी काबिज़ हो गए। काबिज़ होना, कब्ज़ा कर लेना, सरकारी मुलाजमत, सरकारी नौकरियों पर भी। नीज़ उन्होंने मुसलमानों की मुश्तरका ज़ुबान उर्दू के मुकाबले में हिंदी को कायम कर दिया। MCQs है, उर्दू के मुकाबले में कौन सी ज़ुबान कायम करने की कोशिश की गई? हिंदी। सर सैयद ने मुसलमानों को हिंदुओं की कांग्रेस और इनकी सियासत से अलहदा करने की कोशिश की, अलहदा अलग करना, और इनके एक दोस्त मौलाना मोहम्मद कासिम रहमतुल्लाह अलैह ने देवबंद में मुसलमानों की दीनी तालीम की तरफ तवज्जो दी। उसने तवज्जो दी, मौलाना मोहम्मद कासिम ने देवबंद में एक मदरसा बनाया जिसमें दीनी तालीम दी जाती थी ताकि मुसलमान दीन की तरफ राग़िब हों। फिर सर सैयद के एक रफ़ीक, उनके एक और दोस्त नवाब वक़ारुल मुल्क ने 1906 यानी 1906 में कुल हिंद मुस्लिम लीग के नाम से, अंडरलाइन करेंगे, 1906 कुल हिंद मुस्लिम लीग एक जमात बनी थी। मुस्लिम लीग का क़याम 1906 में ढाका के मकाम पर हुआ। ढाका का लफ्ज़ नहीं लिखा हुआ, इसको लिख लेंगे, के नाम से मुसलमानों की एक अलग तंजीम की बुनियाद डाली। अलग, अलहदा तंजीम, जमात। ये तंजीम ढाके में कायम हुई। ये जमात बांग्लादेश के दारुल हुकूमत ढाका में बनी, जहाँ हिंदू ने साजिश चाल चलना, मुसलमानों को ज़ख्म पहुँचाने, नुकसान पहुँचाने के लिए मशरक़ी बंगाल और आसाम का वो सूबा जिसमें मुसलमानों की अक्सरियत थी, अक्सरियत तादाद में ज़्यादा होना, जिसमें मुसलमानों की अक्सरियत थी, ख़त्म करा दिया। यानी तनसीख़ बंगाल हुई। 1905 में जो तक़सीम बंगाल हुई थी, 1911 में उसे मनसूख कर दिया गया। 1911 में इस इलाके को फिर बंगाल में शामिल करा दिया गया। 1911, इसे अंडरलाइन करेंगे। इसी ज़माने में पहली जंग अज़ीम छिड़ गई। हाशिया नंबर 1, जंग अज़ीम अव्वल, जो 1914 में शुरू हुई और 1919 में ख़त्म हुई, छिड़ गई, शुरू हो गई, जिसमें अंग्रेज़ का मुकाबला जर्मनी से हुआ और तुर्की ने जर्मनी का साथ दिया। हिंदुस्तान के मुसलमान चूँकि तुर्की के सुल्तान को, सुल्तान बादशाह, हिजाज़ मुक़द्दस मकामात और मक्का और मदीना जिसमें शामिल हैं, सऊदी अरब की वो सरज़मीन जिसमें मक्का और मदीना जैसे मुक़द्दस मकामात शामिल हैं, उन्हें हिजाज़ कहा जाता है। तुर्की के सुल्तान को हिजाज़ की खिदमत करने की वजह से खलीफा इस्लाम समझते थे। खलीफा का लफ्ज़ी मतलब होता है नायब होना, यानी इस्लाम में नायब जो होता है वो इस्लाम की खिदमत करता है। इसलिए उन्होंने माली और तिबी इमदाद बाहम पहुँचाई। यहाँ के मुसलमान यानी बरसगीर के मुसलमानों ने तुर्की का साथ दिया और तुर्की के मुसलमानों की इमदाद की हर तरह से, ताकि वो इस जंग में कामयाब हों, जिसकी वजह से हुकूमत बरतानिया को मुसलमानों से अनाद पैदा हो गया, अनाद, दुश्मनी। यानी हुकूमत बरतानिया जो कि अंग्रेज़ हुकूमत थी यहाँ बरसगीर में, उन्हें बरसगीर के मुसलमानों से दुश्मनी पैदा हो गई। लेकिन उन्होंने यहाँ के मुसलमानों से वादा किया कि अगर हमको इस जंग में फ़तह हासिल होगी, फ़तह, कामयाबी, तो हम किसी तरह भी तुर्की को मज़ीद नुकसान नहीं पहुँचाएंगे।
انہوں نے یہ کہا کہ اگر ایسا ہوا تو ترکی کو ہم مزید نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ یہ وعدہ محض فریب تھا، محض صرف فریب، دھوکہ، یہ دھوکہ تھا۔ چنانچہ جب انگریزوں کو فتح حاصل ہوئی تو وہ اپنے وعدے سے پھر گئے اور انہوں نے ترکی کی وسیع سلطنت کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ وسیع، کشادہ، بہت بڑی سلطنت، مملکت، ملک۔ ترکی۔ حاشیہ نمبر 2، مراد خلافت عثمانیہ ہے۔ یہاں کے مسلمانوں کو اس فریب کی وجہ سے، اس دھوکے کی وجہ سے بہت تکلیف پہنچی، انہیں دکھ ہوا اور انہیں خلافت کے تحفظ کے لیے، تحفظ، حفاظت، بچاؤ، مولانا محمد علی جوہر اور ان کے بڑے بھائی مولانا شوکت علی کی رہنمائی میں تحریک خلافت شروع کی۔ اس زمانے میں ہندو نے مسلمانوں کو ہندو بنانے کے لیے شدی کی تحریک شروع کی اور ان کو ختم کرنے کے لیے سنگٹن کی تحریک بھی شروع کی۔ شدی ایک تحریک تھی جس کا مقصد ہندو ذہن کے مطابق ہندو کو غیر ہندو کو ہندو بنانا اور ان کو ہندو مذہب کے مطابق پاک صاف کرنا تھا۔ شدی ایک ایسی تحریک تھی جس کا اصل مقصد مسلمانوں کا خاتمہ تھا، یعنی وہ لوگ جو شدی کے تحت ہندو نہیں بنتے انہیں ختم کر دینا۔ انہوں نے یہ 2 تحریکیں شروع کی۔ پھر 1928 یعنی 1928 میں کانگریس نے نہرو رپورٹ شائع کی۔ حاشیہ، یہ اہم MCQs ہے، اس کو انڈرلائن کر لیں گے۔ 1928 نہرو رپورٹ شائع ہوتی ہے۔ اس میں مسلمانوں کے لیے علیحدہ نمائندگی کا اصول جو وہ 12 سال پہلے تسلیم کر چکی تھی بالکل نظر انداز کر دیا، انہوں نے اس کو بالکل دیکھا ہی نہیں۔ پھر تو مسلمانوں میں بڑا جوش پیدا ہوا اور انہیں یقین ہو گیا کہ چونکہ ان کا دین، ان کی تہذیب اور ان کی معاشرت سب کچھ غیر مسلموں سے مختلف ہے، معاشرت، رہن سہن، اس لیے کسی حالت میں ہندو سے تعاون نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ 1930 میں مسلم لیگ کے الہ آباد والے اجلاس میں 1930 الہ آباد انڈرلائن کریں گے، علامہ اقبال نے مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ وطن پاکستان بنانے کی تجویز پیش کی۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ ہندوستان کے شمال مشرق میں رہنے والے جو لوگ ہیں، شمال مغرب کے لوگ، ان کے لیے علیحدہ مملکت کا قیام ہونا چاہیے۔ 4 سال کے بعد جب قائد اعظم محمد علی جناح نے مسلم لیگ کی صدارت کا مستقل عہدہ قبول کیا، MCQ یا شارٹ کوشچن، مسلم لیگ کی صدارت کا مستقل عہدہ قائد اعظم نے کب قبول کیا؟ 1934۔ انہوں نے اس تجویز کو عملی جامہ پہنانے کے لیے، عملی جامہ پہنانا، مکمل کرنا، کوشش شروع کر دی۔ آخر 23 مارچ 1940 کو لاہور کے اجلاس میں، انڈرلائن کریں گے، 23 مارچ 1940 لاہور کے اجلاس میں واضح طور پر اعلان کر دیا کہ جن علاقوں میں مسلمانوں کی اکثریت ہے، یعنی مسلمان جہاں تعداد میں زیادہ ہیں، وہاں ایک آزاد مسلم ریاست قائم کی جائے، ان کی علیحدہ ایک مملکت قائم کیا جائے۔ اس اعلان کو قرارداد پاکستان کہتے ہیں، جس کی روح سے مسلمانوں کی آزاد اور خود مختار حکومت قائم کرنے کا فیصلہ ہوا۔ یہی وجہ تھی کہ یہ پاکستان کو اس قرارداد کو پہلے قرارداد لاہور اور اس کے بعد قرارداد پاکستان ہی پکارا جانے لگا۔ عزیز طلبہ، یہ تھا ہمارا آج کا سبق۔ آج ہم آتے ہیں اپنے نیکسٹ اقتباس کی تشریح کی طرف۔ دیکھیں اقتباس کی تشریح میں یہی اقتباس جو یہاں دیا گیا ہے، یہی آپ کا ہوم ورک بھی ہوگا، اس کو توجہ سے دیکھنا ہے۔ سب سے پہلے حوالہ متن، اس کے بعد حوالہ متن میں 2 چیزیں، سبق کا عنوان اور مصنف کا نام ہے۔ اس کے بعد خط کشیدہ الفاظ کے معنی ہیں، یہ الفاظ ہیں 4، ان کے میننگ آگے لکھے گئے ہیں۔ چھڑ گئی، شروع ہو گئی، حجاز، مقدس مقامات، خلیفہ، نائب اور انات دشمنی۔ تشریح، یہ اقتباس سبق نظریہ پاکستان سے لیا گیا ہے، اس کے مصنف ڈاکٹر غلام مصطفیٰ خان ہیں۔ اس سبق میں مصنف نے تحریک پاکستان میں پیدا ہونے والی مشکلات کے حوالے سے ذکر کیا۔ اس کے بعد متعلقہ اقتباس کی تشریح کر دیں گے اور یہی آپ کا ہوم ورک ہے۔ اسی اقتباس کی تشریح آپ نے لکھنی ہے، جو اقتباس کی تشریح آپ کو سمجھائی گئی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آج کا لیسن آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ پھر بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔